नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के महबूब दानाए ग़यूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम वो नफूस कुदसियाँ हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुख़ रोशन से अपनी आँखों को ठंडा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त व सोहबत का लाज़वाल शर्फ़ हासिल किया। दीन हक़ को फैलाने, इस्लाम को सरबुलंद करने के लिए इनके अज़ीम शान कारनामे क़ुव्वत ईमानी के ऐसे रोशन चराग हैं जो क़यामत तक आने वाले इंसानों को कामयाबी का सीधा रास्ता दिखाते रहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हकीकी आशिकों ने राह हक़ में जो मसाइब व आलाम बर्दाश्त किए, उन्हें पढ़ कर जिस्म कप कपी तारी हो जाती है। उन्होंने दीन मतीन की सरबुलंदी के लिए हर मैदान में ऐसी बेमिसाल कुर्बानियाँ दी कि उनका इज्तिमाई और इनफरादी किरदार मुसलमानों के लिए मनारा नूर बन गया। शर्फ़े सहाबियत तो तमाम सहाबाए किराम में मुश्तरक था, मगर उनके मरातिब में फ़र्क है। ये फ़र्क उनके ज़माने कबूल इस्लाम, बारगाह नबवी में तक़र्रुब और बाज़ दूसरे ख़साइल व फ़ज़ाइल की बिना पर है। हज़रत सदीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब पर फजीलत अता फ़रमाई और ख़ुद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपने विसाल के वक्त हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को खलीफा मुंतखब करते हुए इरशाद फरमाया, इलाही मैंने तेरी मखलूक पर रूह ज़मीं के सबसे बेहतर इंसान को खलीफा बनाया। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मुराद रसूल थे। आपका कल्ब अनवार इलाही से रोशन था। शमए रसाले से रोशनी पाने के बाद वो ख़ुद भी मंबाए नूर व हदायत बन गए थे। आपकी बसीरत और दानिश जहाँ अक्ल ख़र्द को शादाबी और ताज़गी बख्शती थी, वहीं आपकी फ़हम व फ़रासत इन वाक़यात व हक़ाइक़ का भी इदराक कर लेती थी जो मुस्तक़बिल के पर्दों में छुपे हुए थे। सच और झूठ की पहचान करने में महारत तामा रखते थे। आपने अपनी ज़ात को अमल के सांचे में इस तरह ढाला था कि आपके अखलाक व किरदार तरबीती दरूस की हैसियत अख्तियार करके थे। आपकी जुर्रत, बहादुरी, आजिज़ी, सादगी, हिम्मत, मर्दानगी, बुलंद हौसला, इस्तिकामत, दियानत, अमानत, जहानत, फतानत, अनाबत व खशियत की मिसालें तारीख़ के सफ़ा पर इस तरह चमक रही हैं कि इन्हें देखकर आँखें रोशन हो जाती हैं। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज यकम मुहर्रमुल हराम है। आज के दिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शहादत का दिन है। वो उमर जो मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनकी बेटी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में है और जिन्हें उम्महातुल मुमिनीन का लक़ब हासिल हुआ। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो हैं कि जब बारगाह मुस्तफ़ा में आते हैं, जब आशिक़े रसूल बनते हैं, जब सहाबियत का दर्जा पाते हैं, तो उस दर से फ़ारूक़ आज़म निकल कर जाते हैं। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शुजाअत, बहादुरी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और मोहब्बत बेमिसाल है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुबह से शाम तक बारगाह मुस्तफ़ा में बैठे सरकार को तकते रहते हैं, देखते रहते हैं। किसी ने सवाल पूछा, ए उमर बतलाओ तो सही, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा है? तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने तो सरकार को आँख भर कर भी न देखा। सुभान अल्लाह, इतना देखा कि आंखें फिर भी सैर न हुई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेमिसल मोहब्बत थी।
ایک دفعہ ان کے صاحبزادے کا کسی باب پر حضرت امام حسین علیہ السلام سے اختلاف ہوا تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا تم تو ہمارے غلام ہو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا آ کر اپنے والد کو بتاتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں کہ جاؤ حضرت امام حسین علیہ السلام سے یہ کاغذ پر لکھوا کر لاؤ کہ آپ کے والد یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے غلام ہیں۔ سبحان اللہ، یہ ہے عشق، یہ ہے محبت، یہ ہے عقیدت۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت انصاف پسند ہیں، اپنے دین اسلام کی سربلندی کے لیے بہت سے عظیم کارنامے کیے اور بہت ان پر کام کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی حدیں قائم کرنے میں ذرا سی بھی نرمی نہیں کرتے تھے، اور اس پر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ ایک نوجوان شراب کی بوتل لیے گلی سے گزر رہا تھا کہ اچانک سامنے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے تو وہ نوجوان ڈر سے کانپ اٹھا اور دل میں سچی توبہ کرتے ہوئے کہا، اے الہی آج مجھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غضب سے بچا لے، میں آئندہ کبھی شراب نہیں پیوں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب تشریف لائے اور فرمایا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نوجوان نے کہا سرکہ، اور جب آپ نے وہ بوتل دیکھی تو در حقیقت وہ شراب سے سرکہ بن چکی تھی۔ اللہ عز و جل نے اس نوجوان کی توبہ بھی قبول کر لی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غضب سے بھی اس نوجوان کو بچا لیا۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فاروق اعظم ہیں، ایسے حق اور باطل کو واضح کرنے والے کہ آپ تو جس راہ سے گزرتے ہیں اس راہ سے شیطان بھی نہیں گزرتا۔ آپ کی عقل و فراست اس قدر عظیم ہے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں، اگر نبی ہوتے تو وہ عمر ہوتے۔ سبحان اللہ، اللہ عز و جل نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر عظیم مقام عطا فرمایا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ستاروں کے برابر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکیاں ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یکم محرم الحرام کو شہادت کا جام پیا، گویا آغاز میں ایک صحابی رسول عاشق رسول کی شہادت ہے، اور 10ویں محرم الحرام کو نواسۂ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے 72 رفقا کی شہادت ہے۔ تو یہ شہادتیں اسلام کی سربلندی کے لیے دی گئیں، اللہ کے نام کو بلند کرنے کے لیے دی۔ تو اس لیے ان ہستیوں کو ماننے والوں اپنے کردار کو سنوار لیجئے، اپنے افعال کو درست کیجئے، اپنی عبادات کو بڑھائیے اور اپنے تقوی کو بڑھائیے اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ تو اللہ پاک ہمیں ان مبارک ہستیوں سے فیض لینے کی سعادت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔